अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एमक्यूएम के जो कायद हैं अल्ताफ़ हुसैन, उन्होंने एक बार फिर हक़ परस्ताना अपना अंदाज़ अपनाते हुए और इस बात का सबूत दिया कि वो एक हक़ परस्त रहनुमा हैं और हक़ परस्त गुफ्तगू करते हैं और जो सच्ची बात होती है उस पे डट जाते हैं। और इसी तरीके से उन्होंने ये वीलॉग हालिया बनाया जो ईरान और अमेरिका और ये जो जंग हो रही है इस पे उन्होंने कहा कि जनाब मुस्लिम मुल्कों को उन्होंने कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि इस मौके पर मुसलमान मुल्कों को एक प्लेटफार्म पे आना चाहिए और एक प्लेटफार्म पे आएंगे तो आज उनकी बका है का आज ईरान का नंबर है तो कल उनका भी नंबर आ सकता है। इस बुनियाद पे इसमें उन्होंने तमाम ममालिक को जो इस्लामी है उनका इशारा दिया। तो बहरहाल उन्होंने एक सच्ची बात की। उन्होंने कहा जो जारियत पसंद है जैसे अमेरिका और यानी कि इसराइल, उन्होंने कहा कि उन्होंने कितने गज़ा में खूरेज़ी की, गज़ा में बच्चों को मासूमों को कितना उन्होंने बेदर्दी से बमबारी से उनको खंडरात बना दिया, उनके मकानों को उनको यानी कि ज़िंदा दरगोर कर दिया और उनके अस्पतालों को निशाना बनाया गया, उनके स्कूलों को निशाना बनाया गया, उनकी आबादियों को बिल्कुल तमाम तर जो इंसानी सहूलतें होती हैं उनसे महरूम कर दिया इसराइल ने। मगर कोई अरब नहीं बोला, कोई इस्लामी मुल्क अरबी जो मुस्लिम उम्मा है उन्होंने कहा कि कोई नहीं बोला इस पे। कहाँ है मुस्लिम उम्मा, कहाँ है उम्मत मुसलमा? तो उन्होंने ये बात जो की एक दर्द भरे अंदाज में की और एक वो आवाज़ थी उनकी जो एक मुस्लिम और इस्लामी मुल्कों के लिए और इंसानियत के लिए धड़कता है उनका दिल। तो उस पर उन्होंने एक आवाज़ बुलाई। उन्होंने इस पर भी बड़ा कहा कि मैनाब जो उधर 184 बच्चे ईरान में बमबारी करके इसराइल और अमेरिका ने उनको शहीद कर दिया, उस पर भी उन्होंने कहा मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है। तो ये वो रहनुमा होता है जो हक़ परस्त सिर्फ नाम लेवा नहीं होता हक़ परस्त का, वो अंदर से भी हक़ परस्त होता है और बाहर से भी हक़ परस्त होता है। उसके दिल से वो अपना दुनिया के में सिर्फ हक़ वालों की हिमायत करता है, जो हक़ पे होते हैं उनकी हिमायत करता है। तो उन्होंने उस बात का सबूत दिया अल्ताफ़ हुसैन ने कि जनाब ये जो जुल्म हो रहा है, ये जो ज़्यादती हो रही है, इस पे मुस्लिम उम्मा को एक होना चाहिए, एक प्लेटफार्म पे आना चाहिए। मगर उन्होंने कहा कि इस सिलसिले में जो ये ममलकतें हैं, वो किंगडम हैं, बादशाहत हैं, तो इन लोगों को अपने इक़्तिदार को फ़िक्र है, इनको मज़लूम आवाम की फ़िक्र नहीं है जिस पे ये जारियत कर रहे हैं जो ईरान के ऊपर हमला हो रहा है। उन्होंने ईरान की हुकूमत को ख़राज तहसीन पेश किया और उन्होंने कहा कि वो डट गई है ज़ालिम के ख़िलाफ़। मगर उस पे उन्होंने ये कहा कि जब भी कहीं भी किसी पे भी इन्होंने बमबारी की है मगर मुस्लिम उम्मा इकट्ठी नहीं हुई। और कभी एक मुसलमान मुल्क पे जारियत हो तो तमाम मुसलमानों को बोलना चाहिए, मगर ये नहीं बोलते। तो ये उनकी वो बात है अल्ताफ़ हुसैन की जो वो हक़ और सच बात करते हैं और इसी हक़ और सच बात करने की पादाश में वो आज जला वतनी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आज अगर वो इस डगर से हट जाएं और अपना वो खुशामदी और अपना यानी कि जी हजूरी करने लगें और हक़ ना हक़ को हक़ कहें और हक़ को ना हक़ कहें तो आज उनकी तमाम जो जिस जला वतनी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और जो उनकी सियासी सरगर्मी में पाकिस्तान में पाबंदी है वो भी दूर हो जाए और उनको रिलीज़ कर दी जाए, तमाम उनकी सियासी सरगर्मियों को पाकिस्तान में इजाज़त मिल जाए। तो ये बहरहाल उनको इसी पादाश में ये तो हकीकत है कि वो रियलिज़म पे यकीन रखते थे, तो उन्होंने रियलिटी की जो हकीकत होती है, हकीकत पसंदाना गुफ्तगू वो करते हैं। उसके अलावा वो वही बात करते हैं कि जो हकीकत होती है। तो हालांकि उनसे ये नहीं कोई इस्लामी रहनुमा नहीं है, वो कोई मजहबी रहनुमा नहीं है, मगर जो सच बात होती है और हक़ सच होता है वो मुँह ज़बान से निकालते हैं। और आज भी वो यही बयान दे रहे हैं और पाकिस्तान में भी वो इसी हवाले से कहते रहे। उन्होंने कहा हमने तो अफ़गानिस्तान में भी बमबारी हुई थी जब भी हमने मजम्मत की थी, हमने जब इराक़ पे हुई थी जब भी मजम्मत की थी, हमने जब लिबिया पे हुई थी उस वक्त भी मजम्मत की, मगर कोई मुस्लिम उम्मत जो है उम्मत मुसलमा नहीं बोली। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा कि ये वक्त है कि इस वक्त
اگر تمام امت مسلمہ اکٹھی ہو جائے تو یہ جنگ کسی اور نوعیت کی ہے، یہ تمام خطے کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے۔ تو اس میں مسلم امہ کو ایک ہونا پڑے گا، ایک آواز بلند کرنی پڑے گی، اور اس ضمن میں انہوں نے یہ کہا کہ یعنی کہ جو کوششیں ہو رہی ہیں جنگ بندی ہونی چاہیے اس میں، اور یہ حوالے سے تو اس پہ پاکستان کا نام لیے بغیر انہوں نے حمایت کی۔ انہوں نے کہا یہ جو بھی جنگ بندی یا اس طرح کی کوششوں کر رہا ہے یہ بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے ثالثی کا۔ تو کہنے کا مقصد الطاف حسین نے جہاں بھی دنیا میں ہوا تو وہ حق پرست رہنما ہے، تو انہوں نے اس سے اپنا ثبوت دیا۔ بہرحال وہ سچ بات کرنے والا ایک لیڈر تھا، اور ایک ایسی قوم کا لیڈر تھا جو آج پاکستان کے اندر جو اپنی مصائب کا شکار ہے، اور اس کے عوام یہ کہتے ہیں کہ ہم لاوارث ہو گئے ہیں۔ ابھی تک ان کا کوئی ایسا رہنما نہیں آیا جو ان کا الطاف حسین کی متبادل قیادت یہاں آئے۔ اسٹیبلشمنٹ نے جس نے ان کی نعرے کی پاداش میں ان کو باہر نکالا یا باہر وہ چلے گئے، جو ان کی پابندی لگ گئی ان کی سیاسی کرنے کو، وہ بھی ان کا متبادل ابھی تک پاکستان میں پیش کرنے سے قاصر ہے۔ ایسا رہنما جو ایم کیو کو ان کی جماعت کو چلاتا، جو مظلوم اور پسے ہوئے اور جو محکوم طبقے، جو وڈیرے جاگیرداروں اور سرمایہ داروں اور بزنس مین کے زیر تسلط ہے، جو ان کی یعنی کہ استحصال کرتے ہیں یا ناصر جن کا، ان کے لیے الطاف حسین آواز بلند کر رہے تھے اور اپنی حق پرست آواز اور حق بات کرتے تھے کہ جناب ان کو حقوق دیں۔ انہوں نے جب یہ باہر کے یعنی کہ جو کراچی سے باہر جو ان کی قوم کے علاوہ جس کے مظلوم عوام کی جب انہوں نے مظلومیت کی آوازیں بلند ہوتی ہوئی سنی، ان کے کانوں تک آئیں، وفود آئے، انہوں نے کہا آپ ہمارے لیے بھی آواز بلند کریں، تو انہوں نے اس پہ متحدہ قوموں بلا کے ان مظلوم عوام کے لیے سرائکی، گلگت بلتستان کے عوام، پنجاب کے عوام، کے بلوچستان کے عوام، بلوچ عوام کے ان کے رہنماؤں کو لیڈر بنایا اور آواز بلند کی ان کے لیے۔ تو یہ وہ ہے جو آج ایران، عراق اور اس کے جو مظلوم عوام کے لیے آواز بلند کر رہا ہے لیڈر، وہ لیڈر پاکستان کے مظلوم عوام کے لیے آواز بلند کر رہا تھا، اور انہی جاگیردار وڈیروں نے اس کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی۔ تو پھر اس حوالے سے ان پہ پابندیاں لگائیں، اور یہ سب اسی کا ایک وہ ہے نتیجہ جو ان کی جاگیرداروں کو للکارا، وڈیروں کو للکارا، ملکوں کو للکارا، سرداروں کو للکارا۔ تو اس کے پاداش میں آج الطاف حسین باہر ہیں، اور باہر آج بھی وہ حق پرستانہ گفتگو کر رہے ہیں، اور کہیں بھی کسی بھی دنیا کے خطے میں ظلم ہوتا ہے تو اس پہ وہ آواز بلند کرتے ہیں۔ اب ان کے پاس واحد سہارا ان کا ٹک ٹاک کا، ویلاگ کا یہ جو ہے سوشل میڈیا پہ، تو اس پہ وہ بیٹھ کے حق سچ بیان کرتے ہیں، اور سچائی مظلوم عوام کے لیے آواز بلند کرتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی ملک کے عوام، چاہے ایران کے ہوں یا افغانستان یا پاکستان کے عوام ہوں۔ تو بہرحال یہ ان کی حق پرستانہ آواز بلند ہوتی رہے گی، اس آواز کو دبایا جا رہا ہے پاکستان میں۔ بہرحال پاکستان کے عوام بھی یہ چاہتے ہیں کہ ان کے لیے آواز جو بلند کر رہا تھا پاکستان کے مظلوم عوام، کاش وہ پاکستان میں اس کو دوبارہ آزادی مل جائے، جو ایک سچا رہنما ہے، جو ان کے گراس روٹ سے آیا ہے، وہ ان کے لیے ان کے مسائل کو سمجھتا ہے، ان کے حقوق کو سمجھتا ہے، تو اس کو اجازت مل جائے۔ اسی ضمن میں وہ دعا گوئیں عوام کہ ہمارا مظلوم عوام کا قائد پاکستان آ جائے، جو آج دنیا کے لیے آوازیں بلند کر رہا ہے، وہ یہاں آ کے ہمارے لیے بھی آواز بلند کرے۔ بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔